मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं डॉक्टर मोहसिन साहब की बात कर रहा था कि डॉक्टर मोहसिन ख़ान साहब उस ज़माने में अंग्रेज़ी लिबास पहनते थे, क्लीन शेव थे, लेकिन डॉक्टर साहब ने जो ख्वाब देखा वो ख्वाब बड़ा अजीबोगरीब था। कहते हैं कि मैंने एक दिन अपनी ज़िंदगी का सबसे लंबा ख्वाब देखा और ख्वाब के अंदर मुझको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है। नाज़रीन, डॉक्टर साहब फरमाते हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी का सबसे तवील ख्वाब देखा, रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मेरे माँ बाप कुर्बान हो, मुलाकात हो रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खूब पसीना आया हुआ है जो आपकी गर्दन मुबारक पर चमक रहा है। आपने इरशाद फरमाया, मोहसिन ख़ान इसे पियो। तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन मुबारक के ऊपर अपने होंठ रख दिए और जिस तरह एक थर्स्टी आदमी होता है, प्यासा आदमी होता है, मैंने उसे पीना शुरू कर दिया। कहते हैं कि मैं अपनी प्यास बुझाता रहा, आपका पसीना मुबारक पीता रहा और फिर उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे कहा कि मोहसिन ख़ान ऐसा करो कि उठो और 6 कदम दाएं तरफ चलो और फिर 6 कदम बाएं तरफ चलो और फिर उसके बाद 2 रकत शुक्राने की नमाज अदा करो। कहते हैं कि उसके बाद आपने इरशाद फरमाया, ऐसा करो, एक पेपर लेके आओ, एक वर्क लेके आओ। कहते हैं कि मैं वर्क लेके आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके ऊपर लिखा कि हमें डॉक्टर मोहसिन ख़ान की ज़रूरत है और उसके नीचे अपनी वो मोहर नबुव्वत जो आपके मुबारक हाथों में होती थी वो आपने उसके ऊपर सबत कर दी। डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैं ख्वाब के आलम में ही वो वर्का लेकर जो सऊदी हेल्थ मिनिस्टर था उसके पास चला गया और मैंने उसे कहा कि जनाब ये मैं अपना इस्तीफ़ा पेश कर रहा हूँ। तो उसने मुझे कहा कि डॉक्टर मोहसिन, हम तुम्हें इतनी मुश्किलों से बरतानिया से हायर करके लेके आए हैं और अब तुम इस्तीफ़ा दे रहे हो। तो मैंने उससे कहा कि आप देखते नहीं इस कागज़ के ऊपर किसकी मोहर लगी हुई है। और फिर मैंने उनके सामने अपना इस्तीफ़ा डाला और उसके बाद वहाँ से चला गया। फिर मैं देखा कि मैं भागता चला जा रहा हूँ, वादियों में से, जंगलों में से, वीरानों में से गुज़रता हुआ चलता रहा, भागता रहा, न जाने कब तक। कहते हैं कि सामने मैंने देखा एक बहुत बड़ा घर है, जिस तरह देहातों के अंदर सेहन, बड़े बड़े सेहन होते हैं, वहाँ एक बहुत बड़े सेहन के अंदर बेशुमार लोग बैठे हुए हैं। और कहते हैं कि मैंने दूर से कहा, लब्बैक या रसूलुल्लाह, मैं हाज़िर हो गया और उसके साथ ही मेरी आँख खुल गई। सुबह हुई तो मेरे दिल की कैफियत बदली हुई थी। मैंने अपना ये ख्वाब अपनी अहलिया को सुनाया और फिर उसके बाद मैं उलमाए ताबीर, जो उलमाए कराम थे, उनके पास मैं गया। मैंने उनको सारा जाके ख्वाब सुनाया और मैंने उनसे कहा कि मुझको इसकी ताबीर बताएं। जब मैंने उनसे कहा कि मुझको इसकी ताबीर बताएं तो उलमाए कराम ने कहा कि इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने ख्वाब में देखा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ मक्खियाँ तंग कर रही हैं। तो उन्होंने नहायत मेहनत से बुखारी शरीफ का नुस्खा तैयार किया, ज़ईफ़ मौजू अहादीस छांट कर नहायत अरक-रेज़ी से बुखारी शरीफ में से सिर्फ वो अहादीस उन्होंने जमा की जो बिल्कुल सही और दुरुस्त थी। इसी तरह अगर कोई ख्वाब के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून पीता है तो इसका वो शहीद होता है। और आपने ख्वाब के अंदर पसीना पिया है तो उनके मुताबिक उन्होंने कहा कि इसकी ताबीर ये है कि आप हदीस की खिदमत करेंगे। तो डॉक्टर मोहसिन कहते हैं कि मैंने उनसे कहा कि मैं तो एक डॉक्टर हूँ, मैं एक मेडिकल डॉक्टर हूँ, तबीब हूँ, मेरे पास तो दीन का इल्म नहीं है, फिर मैं हदीस की कैसे खिदमत करूँगा। लेकिन कहते हैं कि वो सोच और फ़िक्र और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत मेरी काया पलट चुकी थी, हालात बदल चुके थे। मैंने कहा कि मैंने अब हदीस की खिदमत करनी है। फिर अचानक ख्याल आया तो मैंने उलमाए कराम से पूछा कि हदीस की कौन सी सबसे मोतबर किताब है। तो उन्होंने कहा कि सबसे मोतबर किताब अल्लाह की किताब के बाद सही बुखारी है। तो मैंने उनसे कहा कि
کیا اس کا انگلش زبان میں ترجمہ ہو چکا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہمارے علم میں تو نہیں ہے، لیکن میں نے جب جستجو کی، پتہ کرایا کہ کچھ صفحات کا یہ جرمن کے محمد اسد صاحب تھے، بہت بڑے اسکالر تھے، انہوں نے کچھ صفحات کا انگلش زبان میں ترجمہ کیا تھا۔ تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ مجھے انگلش زبان آتی ہے، میں بخاری شریف کا ترجمہ انگلش زبان کے اندر کروں گا۔ چنانچہ ہم نے، کوئی آدمی دلی جا رہا تھا، ہم نے وہاں سے صحیح بخاری کا اردو میں ترجمہ منگوا لیا اور اس کا ترجمہ کرنا شروع کر دیا۔ میں اس وقت ہاسپٹل کا ڈائریکٹر تھا، شام کے وقت جتنے وہ ڈاکٹر تھے، مصری ڈاکٹر، نرسیں، ہم نے ٹائپ رائٹر خرید لیا اور جناب دن رات اس وقت کام ہو رہا۔ ہمارے سامنے ایک ہی ہدف تھا، جب بھی ہمیں وقت ملتا اس کام میں لگ جاتے، اور پھر ایک وقت آیا کہ وہ عظیم کام مکمل ہو گیا۔ اسے مکمل ہونے میں 6 سال لگ گئے۔ جب ہم نے علماء کرام کو وہ ترجمہ پیش کیا اور ان کو بتایا کہ ہم نے اردو سے انگلش میں ترجمہ کیا ہے، تو علماء کرام نے اس کو مسترد کر دیا، کہنے لگے کہ یہ کام غلط ہوا ہے۔ یہ اگر آپ نے کام کرنا تھا، ترجمہ کرنا تھا، تو آپ کے لیے ضروری تھا کہ آپ براہ راست عربی زبان سے انگلش زبان میں ترجمہ کرتے، اس لیے کہ ایک زبان سے دوسری زبان میں ترجمہ کرتے وقت کچھ نہ کچھ الفاظ چھوٹ جاتے ہیں اور صحیح معنوں میں مفہوم ادا نہیں ہوتا۔ کہتے ہیں کہ ہم نے ہمت نہ ہاری اور ایک نئی منزل کی طرف رواں دواں ہو گئے۔ ناظرین اکرام، یہ وہ دور تھا جب شاہ سعود بن عبدالعزیز رحمہ اللہ، ان کی حکومت کا آغاز ہو چکا تھا اور مدینہ شریف کے اندر مدینہ یونیورسٹی کا قیام عمل میں لا چکا تھا۔ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ اسی زمانے میں نے سعودی نیشنلٹی حاصل کر لی۔ پھر کچھ عرصہ گزرا اور شیخ بن باز رحمہ اللہ یہ مدینہ یونیورسٹی کے وائس چانسلر بن کے مدینہ شریف میں تشریف لاتے ہیں۔ اور عزیزو، یہ وہ دور تھا جب مدینہ یونیورسٹی نے بے حد ترقی کی۔ میرا اپنا اندازہ ہے کہ پاکستان کے اندر علامہ احسان علی ظہیر اور ان کے جو ساتھی ہیں، یہ وہی دور ہے بالکل شروع کا جس وقت یہ لوگ وہاں پر پڑھنے کے لیے گئے تھے۔ یہاں کا علمی ماحول طائف کی نسبت بہت بہتر تھا، یہاں بڑے بڑے علماء کرام تھے اور ان میں مراکش کے ڈاکٹر تقی الدین حلالی بھی تھے۔ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ مجھے اپنے مشن کی تکمیل یہاں پر آسان نظر آئی۔ کہتے ہیں میں نے درخواست لکھی اور میں نے حکومت سے کہا کہ مجھے براہ کرم مدینہ شریف میں ٹرانسفر کر دیا جائے۔ چنانچہ طائف سے یہ مدینہ شریف ٹرانسفر ہو جاتے ہیں۔ یہاں پہ عزیزو یہ میں بتانا چاہوں گا کہ ڈاکٹر محسن صاحب بہت ہی اعلیٰ درجے کے طبیب تھے۔ یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے کنگ سعود کا علاج کیا، کنگ فیصل کا علاج کیا، کنگ خالد کا علاج کیا، اور ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ واقعتاً اللہ کے ولی تھے۔ بخاری شریف کا کام کیسے مکمل ہوا، انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ کے اندر اس بات کو ہم جاری رکھیں گے۔ لؤلؤا قد صان عفتها الخمار بين السفور وبينك حجب الفقار